कैमरे के सामने आने के लिए तैयार हैं, लिहाजा बाकी लोग घर के अंदरूनी हिस्से में रहेंगे और हम अपने कैमरे वहां नहीं ले जा सकेंगे। हमने भी हामी भर ली। सही वो कह रहे हैं कि ठीक है आप एक दो आ सकते हैं, इतने बंदे तो आपके अंदर नहीं आ सकते। दो कैमरामैन, एक मैं और ज़ाहिर हमारे प्रोड्यूसर होंगे। चलें जी, सही है, आ जाएं आप। आ जाएं। तो सब लोग दिखाएंगे? कुछ अंदर भी बैठे हुए हैं ना, हम कुछ दिखा रहे हैं आपको बाहर जो बैठे हुए हैं, हमारे और कम्युनिटी वाले सारे अंदर बैठे हुए हैं। तो वो इजाजत नहीं देंगे? नहीं, वो इजाजत नहीं देंगे, अंदर आने की नहीं है जी। ये तो मैंने पता नहीं कैसे रिस्क लेके आपको अंदर लेके आ रहे हैं। जमा हुए हैं, आप कैसे अंदर आएंगे? माहौल में जो खामोशी थी, कैमरों को देखने के बाद वो अब चीखों पुकार और आहो बुका में तब्दील हो चुकी थी। एक लम्हे के लिए हमें लगा कि जैसे वफात पाने वाले ख्वाजा सरा की तदफीन हो चुकी और अब शायद सदियों से चली आ रही दकियानूसी रवायात के खात्मे के लिए हकीकत का सामने आना मुमकिन ना हो सके। जिन लोगों को हमने हमेशा दूसरों की खुशियों में नाचते, हंसते और तालियां पीटते देखा, आज उन्हें धाड़े मार मार के अपना सर पीट के रोते देखना कुछ अजीब सा लग रहा था। माहौल का सोग और उदासी मेरी रगों में उतरने लगी थी। फिर हमें बताया गया कि मरने वाले ख्वाजा सरा की मैयत को अभी गुस्ल दिया जा रहा है। गुस्ल दे रहे हैं, हम गुस्ल दे रहे हैं। तदफीन होगी ना? हाँ जी, हाँ, कुछ देर में तदफीन। बीमार थी, कभी ठीक हो जाती थी, कभी बीमार हो जाती थी, हमने बहुत इलाज करवाए हैं, फिर भी नहीं बची। मैं सोच रहा था कि इन लोगों की जिंदगी और मौत दोनों किस कदर कर्बनाक हैं और ये कर्ब क्यों इनका मुकद्दर बना दिया गया है, ये खुद भी नहीं जानते। आंख खोलते हैं तो ऐसे लोगों में जिनके साथ उनका कोई रिश्ता ही नहीं होता सिवाय एक सांझे दुख। एक्सप्लेन कर लेती हूँ आपको, वो पेशेंट थी HIV एड्स की, दरअसल उनको ये डिजीज था। जी हाँ, बिल्कुल। तो काफ़ी मुख्तलिफ जगहों पे ले गए, उसके टेस्ट तो हो रहे थे लेकिन इलाज प्रॉपरली तरीके से नहीं हो रहा था, तो इस वजह से उनकी डेथ हुई है। माँ बाप और बहन भाइयों के होते हुए उनसे दूर जिंदगी गुजारने पर मजबूर ये लोग आखिरी हिचकी तक इस आस में रहते हैं कि शायद उनका कोई प्यारा उनसे मिलने आ जाए, और ये आस उनकी सांस की डोर के साथ हमेशा हमेशा के लिए टूट जाती है। अच्छी खासी थी, बस बीमारी की हद से वो बेचारी अब गुजर चुकी हैं, अब हमें नहीं रही, वो क्या कर सकते हैं आप? हम ख्वाजा सरा के लिए कोई कुछ नहीं करता, सबके सब लोग दूसरों के पर ध्यान देते, हमारे पास कोई भी ना, गवर्नमेंट हमें सपोर्ट करती, कोई भी नहीं, हमारे ही बच्चे, हमारी माँ मर गई। सरेआम की टीम और मोहल्लेदारों की मदद से गुस्ल के बाद मैयत को सहन के बीच लाकर रख दिया गया ताकि उसके साथी उसे आखिरी बार देख सकें। खूनी रिश्ता ना होने के बावजूद भी इन सब के दिल खून के आंसू रो रहे थे और वो जाने वाले के साथ बिताया हुआ वक्त और बांटे हुए दुख याद करके निढाल होते जा रहे थे। मोहल्ले के लोग भी इसे अपना गम समझकर इसमें बराबर के शरीक थे और हर मुमकिन ताउन कर रहे थे। वो जिनके ना तो कभी नाज नखरे उठाए जाते हैं और ना ही कभी उनकी डोली उठती है। उनका जनाजा उठाने के लिए भी 4 कंधे अनजान मोहल्लेदारों से मांगने पड़ते हैं। दुनिया से उठने वाले का जनाजा उठा तो हर आंख अश्कबार थी और हर दिल सोगवार।
برسوں تک ایک ہی گھر میں ایک ساتھ رہنے والے خواجہ سرا اپنے پیارے کے جنازے میں بھی شریک نہیں ہو سکتے۔ یہاں بھی مردوں سے انتہائی مماثلت رکھنے والے خواجہ سرا مردوں کے لباس میں ہی جنازے میں شامل تھے اور جنازے کو کندھا دے رہے تھے۔ اللہ اکبر۔ محلے کے ہی ایک دیندار نوجوان نے اپنے استاد سے فون پر شرعی احکامات معلوم کرنے کے بعد اس خواجہ سرا کی نماز جنازہ مردوں کی طرح پڑھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جنازے کو کندھا دیتے اور نماز جنازہ پڑھتے ہوئے میں مسلسل ان کہانیوں کے بارے میں سوچ رہا تھا جن کے مطابق خواجہ سرا آدھی رات کے بعد اپنے مردوں کو کھڑا کر کے دفن کرتے ہیں اور جنازہ ننگے پیر اس لیے لے کر جاتے ہیں کہ محلے والوں کو اس کی خبر نہ ہو، اور کچھ کے نزدیک تو ان کے مذہب میں نماز جنازہ ہوتی ہی نہیں۔ ان کا مذہب ہے کیا؟ ایک عام انسان کی طرح یہ بھی مختلف مذاہب کے ماننے والے ہیں اور پاکستان میں ان کی اکثریت مسلمان ہے، لیکن ہم یہ سوچنے اور ماننے کی زحمت ہی نہیں کرتے۔ کندھوں پر ہی خواجہ سرا کا جنازہ قبرستان پہنچا دیا گیا، جہاں اہل محلہ نے اپنی مدد آپ کے تحت قبر کے تمام انتظامات مکمل کر رکھے تھے۔ ان کی تدفین کے لیے کچھ الگ سے تو نہیں کچھ نہیں، اصل میں یہ جو مرد حضرات میں آئیں گے، اچھا مرد حضرات۔ ہاں، اور دوسرا یہ کہ یہ عام لوگوں کی طرح دفنائے جائیں گے۔ ایک عام انسان کی طرح اس خواجہ سرا کی تدفین کا عمل جاری تھا اور وہ نوجوان اپنے استاد کی ہدایات کی روشنی میں رہنمائی کرتا جا رہا تھا۔ نماز جنازہ سے لے کر تدفین تک اس خواجہ سرا کی آخری رسومات ایک مرد کے طور پر ادا کی گئیں۔ سریام کی ٹیم اور محلے داروں نے مل کر میت کو اس کی آخری آرام گاہ کے سپرد کیا۔ ایک ایسی زندگی منو مٹی تلے دفن ہو رہی تھی جسے زندگی کہنا شاید زندگی کے ساتھ مذاق لگتا ہے۔ بچپن سے ہی ماں باپ اور بہن بھائیوں سے ہتک آمیز علیحدگی، ایک انجانے اور پرائے ماحول میں پرورش، اپنے دکھ بھلا کر لوگوں کی خوشیوں میں شرکت، زندگی کا پہیہ چلانے کے لیے بھیک مانگنے سے لے کر ایسے گناہ تک کا ارتکاب کرنا جو واقعی میں اس جنس کے لیے گناہ بے لذت ہے، اور پھر ایسی حالت میں مر جانا کہ نہ جنم دینے والی ماں کو پتا چلے اور نہ ایک ہی کوکھ سے جنم لینے والے بہن بھائیوں کو۔ یہ راز کیا ہے؟ ارض و سما کا مالک ہی جانتا ہے، جس کی کوئی بھی تخلیق بیکار نہیں اور جس کا کوئی بھی فیصلہ مصلحت سے خالی نہیں۔ سب سے ضروری اعلان کرنا چاہوں گی کہ پرسوں ہمارے گھر میں ماد اسد سویم ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکر گزار کروں گی کہ آپ لوگ نے ہمارا اتنا ساتھ دیا۔ سب سے پہلے میں ARY پولیس کا، جنہوں نے ہمارے ساتھ اس سیکرٹ کو ہمارے سب کے ساتھ آپ سے شیئر کیا، جو ہمیں جو غلط کانسیپٹ دیا جاتا تھا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ روز و شب کے میلے میں غفلتوں کے مارے ہم بس یہی سمجھتے ہیں ہم نے جس کو دفنایا بس اسی کو مرنا تھا۔ ہمیں موت یاد ہے اور یہی وجہ ہے کہ آج کے اس پروگرام کا مقصد خواجہ سرا کی موت یا اس کی تدفین کے مناظر کو بیچنا نہیں، بلکہ ان رازوں پر سے پردہ اٹھانا ہے جو کہ سینہ بسینہ منتقل ہوتے ہوئے انتہائی غلط کہانیوں کی شکل اختیار کر گئے ہیں۔ اور آج کے اس پروگرام کا مقصد تھا اس سچ کو اور اس حقیقت کو آشکار کرنا، اور وہ بھی شرعاً۔